पहलगाम से आ रही है, जहां बेसरन में आतंकवादियों ने कायराना हमला किया है। 15 राज्यों के 28 लोगों के लहू से सिर्फ पहलगाम की जमीन ही लाल नहीं हुई है, यह जख्म पूरे हिंदुस्तान को मिला है। और इस हमले की साजिश रचने वालों को उनकी कल्पना से भी बड़ी सजा मिलेगी। With its role as a responsible country, Pakistan is open to participate in any neutral and credible investigation. अल्लाह तबारक व ताला की बरगुज़ीदा बंदे जो अपनी तमाम तर ज़िंदगी अल्लाह की बंदगी और उसकी इबादत व ज़ुहद व तक़वा में गुजार देते हैं, अल्लाह उन्हें जब चाहे अपनी खुसूसी इनायत से मर्तबा विलायत और रूहानी दर्जे पर फाइज कर देता है। हदीस पाक में अल्लाह के उन बंदों के मुतालिक ये आता है कि उम्मत मुस्लिमा के ये लोग बनी इसराइल के पैगंबरों के मिसल होंगे। उन लोगों पर जलाल व जमाल की कैफियत तारी होती है। वो हालत वजद में आते हैं और मुकाशफा और मुशाहिदे के ज़रिया उन पर गैब के पर्दे खुलते हैं। उन वली अल्लाह को अल्लाह की तरफ से ऐसी फरासत अता की जाती है कि वो मुस्तकबिल करीब के हालात के मुतालिक बहुत ठीक अंदाज़ा लगा सकते हैं। अल्लाह के ये बंदे उन तमाम चीज़ों को अपनी बातनी आंखों से देखते हैं। ये वही लोग हैं जिनके मुतालिक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मोमिन की फरासत से बचो, क्योंकि मोमिन अल्लाह के नूर से देखता है। ये औलिया अल्लाह अपनी फरासत से आने वाले वक्तों के उन हालात से पहले ही आगाह कर देते हैं, जिनका रोनुमा होना उम्मत मुस्लिमा के लिए बड़ा सानिया साबित हो सकता है। उन औलिया अल्लाह की ये पेशन गोइयाँ नजूमियों और काहिनों के बताए गए पेशन गोइयों से बिल्कुल मुख्तलिफ होती है, क्योंकि उन बंदों की ये खबरें रब्बानी होती हैं। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि नबूवत के बाद सिर्फ मुबश्शरात बाकी रह गए हैं। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, मुबश्शरात क्या हैं? हुजूर ने फरमाया, नेक ख्वाब जो मोमिन देखता है या उसके लिए देखा जाता है। लिहाजा कुरान मजीद और अहदीस रसूल के बाद हमारे लिए रहनुमाई का तीसरा बड़ा ज़रिया नेक लोगों के ख्वाब और अंदाज़े हैं। उन्हीं साहब फरासत में एक नाम नेमतुल्लाह शाह वली का है, जो एक सच्चे वली अल्लाह, अजीम सूफ़ी और साहबे कश्फ व करामात बुजुर्ग थे। हज़रत नेमतुल्लाह शाह की तहरीरों में मौजूद बेशुमार पेशन गोइयाँ आज तक हर्फ ब हर्फ सच साबित हुई हैं, जिन्हें सुनकर अकल दंग रह जाती है। उन्होंने न सिर्फ क़र्ब क़यामत के अजीम फितनों हालात, बल्कि इमाम मेहदी के ज़हूर से पहले के वाक़यात और बर्र सगीर में होने वाली जंग और फितनों का ऐसा तफसील से ज़िक्र किया है, गोया वो आने वाले वक्त को अपनी आँखों से देख रहे हों। मवर्रखीन के मुताबिक आपका पूरा नाम सैयद नूरुद्दीन नेमतुल्लाह था। आपकी वलादत शाम के शहर हलब में 731 हिजरी में हुई। आपके वालिद सैयद अबू बकर का शजरे नसब इमाम बाकर से जा मिलता है। इस निस्बत से आप इमाम अली अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। हज़रत नेमतुल्लाह शाह ने नौजवानी के ज़माने में ही सर्फ, नहू, हदीस व फ़िक़ह और तफसीर में आला काबिलियत हासिल कर ली थी। 24 साल की उम्र में आप मक्का तशरीफ़ ले गए, जहां आपकी मुलाकात मशहूर सूफ़ी बुज़ुर्ग शेख अब्दुल्ला इफ़ाई से हुई और आपने उनके हाथों पर रूहानी बैत की। आपके उस्तादों में सैयद जलालुद्दीन ख़वारज़मी और शेख रुकनुद्दीन शिराज़ी जैसे बड़े बड़े शख्सियात का नाम शामिल है। मक्का के बाद आपने ईरान, अफ़ग़ानिस्तान, मिस्र, शाम, समरकंद, तबरेज़, मुल्तान और कश्मीर का सफ़र भी किया। आप मौसम सरमा गारों में गुजारते और लोगों ने इस दौरान आपकी बुजुर्गी और करामात का एतराफ़ किया।
سوانہ نگاروں نے بھی آپ کے متعلق بے شمار کرامات کا تذکرہ کیا ہے۔ حضرت نعمت اللہ ایک شاعر تھے اور وجد کے عالم میں قصیدے بھی کہا کرتے تھے، جس کے اندر آپ نے ماضی، حال اور مستقبل کے متعلق پیشن گوئیاں فرمائی ہیں۔ شاہ نعمت اللہ کے قصیدوں کے 3 مجموعے موجود ہیں۔ پہلے قصیدے میں می بینم یعنی میں دیکھ رہا ہوں بطور ردیف استعمال ہوا۔ دوسرے قصیدے کی ردیف پیدا شد یعنی ہو جائے گا پر مشتمل ہے، اور تیسرے قصیدے کی ردیف آنا ہے۔ آپ کی تحریریں اور فارسی قصیدے آج بھی ایران، افغانستان کی قدیم لائبریریوں میں موجود ہے۔ ان قصیدوں میں آپ نے 100 سے 700 سالوں بعد ہندوستان میں آنے والے بادشاہوں کے نام ترتیب کے ساتھ بیان کر دیے ہیں، جبکہ اس وقت وہ بادشاہ پیدا بھی نہیں ہوئے تھے۔ مثلاً مغل بادشاہ امیر تیمور کا تذکرہ ان کے اشعار میں اس کی پیدائش سے 200 سال پہلے کا ہے۔ اسی طرح لودھی خاندان کے حکمرانوں ابراہیم لودھی اور سکندر لودھی کا تذکرہ ان کے اشعار میں ملتا ہے، اور پھر مغلیہ خاندان کے بادشاہ بابر، ہمایوں، اکبر، جہانگیر اور شاہ جہاں سب کا ذکر ناموں کے ساتھ بیان ہوا ہے، یہاں تک کہ ان کا دور حکومت کیسا ہوگا اس کی بھی وضاحت کی گئی ہے۔ نعمت اللہ شاہ ولی ایران سے آنے والے حملہ آور نادر شاہ کا ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ وہ ہند کے تخت کو چھین لے گا اور دہلی کا قتل عام ہوگا، جو کہ 1739 عیسوی میں صحیح ثابت ہوا، اور نادر شاہ کے حملے سے دہلی میں 1.5 لاکھ لوگوں کا قتل عام ہوا۔ آپ سکھوں کے بانی پیشوا گرو نانک صاحب کا ذکر بھی کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اس کی طرف لوگ رجوع کریں گے، اس فقیر کا بازار گرم ہوگا اور خوب چرچا ہوگا۔ آپ کے قصیدوں میں پہلی اور دوسری جنگ عظیم کی بات بھی کہی گئی ہے، جس سے مغرب میں خوب تباہی مچے گی۔ ان 2 عظیم جنگوں کو سال 1918 اور 1940 میں دنیا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ انہوں نے انگریزوں کی ہندوستان میں آمد اور ان کے حکومت کے 200 سال تک چلنے کی پیشن گوئی کی، جس کے بعد آزادی کی تحریکیں شروع ہوئیں۔ نعمت اللہ شاہ نے بر صغیر ہندوستان و پاکستان میں رونما ہونے والے تمام تر حالات کا تفصیلی ذکر کیا ہے، جسے پڑھ کر عقل دنگ رہ جاتی ہے اور جو اب تک صحیح ثابت ہوئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ انگریز جاتے جاتے مسلمانوں کے درمیان نفرت کا ایک ایسا بیج بو کر جائیں گے جو کہ ان کو قیامت تک تنگ کرتا رہے گا، اور اس سے تب تک نجات نہ ملے گی جب تک بہت بڑی جنگ وجود میں نہیں آ جاتی۔ صرف اتنا ہی نہیں، آپ نے ہندوستان اور پاکستان کے بیچ ہونے والی 3 جنگوں کا ذکر کیا، جو کہ سال 1965، 1971 اور 1999 میں لڑی گئی، جس میں دونوں ممالک کی بھاری نقصان اور تباہی دیکھی گئی۔ آپ نے بنگلہ دیش کا قیام اور ڈھاکہ کی خون ریزی کا بھی تفصیلی حال بیان کیا۔ 850 سال پہلے اتنی صحیح اور درست پیشن گوئی کرنا کسی کاہن یا نجومی کی بھی بس کی بات نہیں ہو سکتی، لیکن شاہ نعمت اللہ کی تمام تر پیشن گوئیاں ہو بہو وقوع پذیر ہوئیں اور یکے بعد دیگر صحیح ثابت ہوتی چلی گئی۔ آپ نے اس دور کے متعلق مزید لکھا ہے کہ علماء کو علم سے کوئی دلچسپی نہیں ہوگی، جو سمجھدار ہوگا وہ ان حالات کو دیکھ کر روئے گا۔ عوام الناس کا یہ حال ہوگا کہ وہ بے حیائی کی محفلوں میں مست ہو جائیں گے۔ اس کے بعد کے اشعار میں شاہ صاحب نے ہندوستان اور پاکستان کی مستقبل کا ایسا حال بیان کیا ہے جو نہایت ہی حیرت انگیز اور دلچسپ ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد ہندوستان میں ایک شورش ظاہر ہوگی، اس مشرکانہ سرزمین پر فتنہ و فساد برپا ہوگا۔ اس خلفشار کے وقت بت پرست قوم کلمہ گو مسلمانوں پر ظلم و جبر کریں گے۔ ان مسلمانوں کی مدد کے لیے شمال مشرق کی طرف سے غائبانہ امداد آئے گی۔ یہ راتوں رات غلبہ حاصل کر لیں گے اور مسلمانوں کی فتح ہوگی۔ یہاں دراصل شاہ صاحب نے غزوہ ہند کی بات کی ہے، جس کی پیشن گوئی احادیث رسول میں بھی موجود ہے۔ لہذا حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے 2 گروہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص طور پر جہنم کی آگ سے بچا لیا ہے۔ ایک وہ گروہ ہے جو ہندوستان میں جنگ کرے گا،
और दूसरा वो ग्रोह है जो ईसा इब्ने मरियम के साथ मिलकर जंग करेंगे। शाह नेमतुल्लाह कहते हैं कि ये जंग इतनी खूनरेज होगी कि दरियाए गंगा खून से 3 मरतबा भरकर जारी होगी और ये लड़ाई 6 साल तक जारी रहेगी। हालिया दिनों में कश्मीर में पहलगाम हमले के बाद हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक बार फिर जंग के दहाने पर खड़े हैं। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के साथ सिंध रिवर ट्रीटी को तोड़ दिया है। दोनों तरफ एक सर्द जंग जैसे हालात हैं। सोशल मीडिया पर लफ्जी जंग जारी है। मुमकिन है कि हम उन्हीं हालात से गुजर रहे हों जिनका जिक्र शाह नेमतुल्लाह ने 900 सालों पहले किया था। हजरत नेमतुल्लाह शाह वली अपने कसीदों के तीसरे हिस्से में पेशन गोई करते हुए इंसान पर लर्जा तारी करते हैं और उसे ऐन क़यामत के किनारे खड़ा कर देते हैं। आपने लिखा है कि 40 साल की एक खूनरेज जंग के बाद जब मगरिबी अक़वाम का ज़वाल हो जाएगा तब दज्जाल ईरान के शहर इस्फ़हान से निकलेगा। फिर नायबे महदी का ज़हूर होगा और मैं तो उसे देख रहा हूँ। मैं उसकी सूरत दोपहर में चमकने वाली सूरज के मानिंद देख रहा हूँ। मैं दज्जाल को गधे पर सवार देख रहा हूँ जिसके साथ यहूदियों का एक बड़ा अजीम लश्कर है। मैं ईसा इब्ने मरियम की तलवार से दज्जाल लईन का कत्ल भी देख रहा हूँ। मैं दीन को मुस्तहकम देख रहा हूँ। अपने कसीदे के आखिरी शेर में नेमतुल्लाह शाह खुद को मुखातिब करते हुए फरमाते हैं कि ए नेमतुल्लाह खामोश हो जा, रब के राजों को जाहिर ना कर। और फिर बताते हैं कि मैं ये वाक़यात 548 हिजरी में बयान कर रहा हूँ।